बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़त्म नबूवत के बाब में रसाइल व मसाइल सीरीज़ में एक और सवाल और उसके जवाब के साथ सवाल का जो टॉपिक है ख़ातिम की मानी, ख़त्म नबूवत के हवाले से ख़ातिम की मानी। सवाल करने वाला पूछता है, मसला ये है कि मिर्ज़ाई हज़रात लफ्ज़ ख़ातिम की मानी नफ़ी कमाल कह लेते हैं, नफ़ी जिन्स के नहीं। वो कहते हैं कि ख़ातिम का लफ्ज़ कहीं भी नफ़ी जिन्स के साथ इस्तेमाल नहीं हुआ, अगर हुआ हो तो मिसाल के तौर पर बताया जाए। उनका चैलेंज है कि जो शख्स अरबी लुगत में ख़ातिम की मानी नफ़ी जिन्स के दिखा दे उसको इनाम मिलेगा। नफ़ी कमाल की मिसालें वो ये देते हैं कि मसलन किसको ख़ातमुल औलिया कहने का मतलब ये नहीं है कि वलायत उस पर ख़त्म हो गई, बल्कि हकीकी मतलब ये होता है कि वलायत का कमाल उस पर ख़त्म हो गया। इकबाल के इस फ़िक्र को भी वो नज़ीर में पेश करते हैं कि आखिरी शायर जहाँ आबाद का खामोश है। उसका मतलब ये नहीं है कि जहाँ आबाद में उसके बाद कोई शायर पैदा नहीं हुआ, बल्कि ये है कि वो जहाँ आबाद का आखिरी बाकमाल शायर था। इस कायदे पर वो ख़ातमुन नबीय्यीन का मतलब ये लेते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कमालात नबूवत ख़त्म हो गए, ना ये कि ख़ुद नबूवत ही ख़त्म हो गई। ये सवाल था। जवाब में मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि आपका इनायतनामा मौरख़ा 3 मार्च 1950 को मुझे यहाँ 1 अप्रैल को मिला था। जवाब में मज़ीद ताख़ीर इसलिए हुई कि मेरे पास ख़त लिखने का कागज़ न था। उम्मीद है कि मेरी मजबूरी को पेश नज़र रख कर ताख़ीर जवाब से दरगुज़र फरमाएंगे। कुरान मजीद की किसी आयत के मुताल्लिक़ अगर कोई सवाल पैदा हो तो सबसे पहले ख़ुद कुरान ही से उसका मफ़हूम मालूम करने की कोशिश करनी चाहिए। उसके बाद तहक़ीक़ करना चाहिए कि कोई हदीस सही भी इसकी तौज़ीह करती है या नहीं। अगर इन दोनों ज़राए से कोई जवाब न मिले, जिसका इम्कान बहुत ही कम है, तो अलबत्ता किसी दूसरे ज़रिए की तरफ रुजू करना दुरुस्त हो सकता है। ख़त्म नबूवत का ज़िक्र सूरह अल-अहज़ाब में आया है। उसका पस मंज़र ये है कि अरब में मुँह बोले बेटे को बिल्कुल हकीकी बेटे की हैसियत दी गई थी। वो हकीकी बेटी की तरह मीरास पाता था। मुँह बोले बाप की बीवी और बेटियों से इस तरह खुला मिला रहता था जिस तरह माँ बेटे और भाई बहनों में हुआ करता है, और मुतबन्ना बन जाने के बाद वो सारी हुर्मतें उसके और मुँह बोले बाप के दरमियान कायम हो जाती थीं, जो नसबी रिश्ते के बिना पर कायम हुआ करती थी। अल्लाह ताला इस रस्म को तोड़ना चाहता था। उसने पहले हुक्म दिया कि मुँह से किसी को बेटा कह देने से कोई शख्स हकीकी बेटा नहीं हो जाता, सूरह अहज़ाब आयत 4 और 5। लेकिन दिलों में सदियों के रवाज की वजह से हुर्मत का जो तख़य्युल बैठा हुआ था वो आसानी से नहीं निकल सकता था। इसके लिए ज़रूरी था कि इस रस्म को अमलन तोड़ दिया जाए। इत्तेफाक से इसी ज़माने में ये वाक़या पेश आ गया कि हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह बोले बेटे थे, हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जो उनके निकाह में थी तलाक़ दे दी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महसूस फरमाया कि ये मौका है इस सख्त किस्म की जाहिली रस्म को तोड़ने का। जब तक आप ख़ुद मुतबन्ना की मुतल्लका बीवी से निकाह न करेंगे, मुतबन्ना को हकीकी बेटे की तरह समझने का जो जाहिली तख़य्युल न मिट सकेगा। लेकिन आप ये भी जानते थे कि मदीने के मुनाफिकीन और अतराफ़ मदीना के यहूद और मक्का के कुफ़ार इस फेल पर एक तूफ़ान अज़ीम बर्पा कर देंगे और आपको बदनाम करने और इस्लाम को रुस्वा करने में कोई दक़ीक़ा उठा न रखेंगे। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमली अक़दाम की ज़रूरत महसूस करने के बावजूद हिचकिचा रहे थे। आखिरकार अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपने निकाह में ले लिया। उस पर जैसा कि अंदेशा था, एतराज़ात और बहतान तराज़ी और इफ्तरा परदाज़ी का एक तूफ़ान उठ खड़ा हुआ और ख़ुद मुसलमान आवाम के दिलों में भी तरह तरह के विस्वसे पैदा शुरू होने हो गए। इन्हीं एतराज़ात और विस्वसों को दूर करने के लिए सूरह अहज़ाब के 5वें रुकू की आयत 37 ta 40 नाज़िल हुई। इन आयत में पहले तो अल्लाह ताला ये फरमाता है कि ये निकाह हमारे हुक्म से हुआ है और इसलिए हुआ है कि मोमिनों के लिए अपने मुतबन्ना लड़कों की बेवा और मुतल्लका बीवियों से निकाह करने में कोई हरज न रहे। फिर फरमाता है कि एक नबी का ये काम नहीं है कि अल्लाह का हुक्म बजा लाने में वो किसी के खौफ से हिचकिचाए। उसके बाद इस बहस को ख़त्म इस बात पर फरमाता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं हैं, मगर वो अल्लाह के रसूल हैं और ख़ातमुन नबिय्यीन हैं।
اس موقع پر یہ فقرہ جو ارشاد فرمایا گیا، اس سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ معترضین کے جواب میں 3 دلائل دینا چاہتا ہے۔ اول یہ کہ یہ نکاح بجائے خود قابل اعتراض نہیں ہے، کیونکہ جس شخص کی متعلقہ بیوی سے نکاح کیا گیا ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعی بیٹا نہ تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے حقیقی باپ نہ تھے۔ دوسرا، اگر تم کو یہ شبہ ہو کہ نکاح جائز ہی صحیح مگر اس کا کرنا کیا ضروری تھا، تو اس کا جواب یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس جائز کام کو کرنا فی الواقع ضروری تھا، کیونکہ وہ اللہ کے رسول ہیں، اور رسول کو لازم ہے کہ وہ خدا کے قانون کو عملاً جاری کرے، اور جو چیزیں بیجا رسم کے طور پر حرام کر دی گئی ہیں ان کی حرمت توڑ دے۔ تیسرا اور آخری، یہ کام اس لیے اور بھی زیادہ ضروری تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم محض نبی ہی نہیں ہیں بلکہ آخری نبی ہیں۔ اگر اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں یہ جاہلانہ رسم نہ ٹوٹی تو پھر قیامت تک نہ ٹوٹ سکے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی اور نبی آنے والا نہیں ہے کہ جو کسر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے چھوٹ جائے اسے آ کر پورا کرے۔ اب آپ خود دیکھ لیجئے اس سلسلہ بیان میں ختم کا حقیقی مفہوم کیا ہے۔ اگر اسے نفی کمال کے معنی میں لیا جائے تو یہاں یہ لفظ بالکل ہی بے معنی ہو کر رہ جاتا ہے۔ موقع اور محل صاف تقاضا کر رہا ہے کہ یہاں اس کی معنی سلسلہ نبوت کے قطعی انقطاع ہی کی ہونی چاہیے۔ اسی سیاق اور سباق میں یہ کہنے کا آخر مطلب ہی کیا ہو سکتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی اس لیے کی ہے کہ نبوت کے کمالات ان پر ختم ہو چکے ہیں۔ یہ بات کہی گئی ہوتی تو معترضین فوراً پلٹ کر کہتے خوب ہے، یہ کمال نبوت جو ایک عورت سے شادی کرنے کا تقاضا کرتا ہے۔ اس کے بعد حدیث کو دیکھیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ختم نبوت کی جو تشریح فرمائی ہے وہ یہ ہے کہ میری اور انبیاء کی مثال ایسی ہے جیسے ایک محل تھا جس کی عمارت بہت حسین بنائی گئی تھی، مگر اس میں ایک اینٹ کی جگہ خالی تھی۔ اب وہ جگہ میں نے آ کر بھر دی ہے اور عمارت مکمل ہو گئی ہے۔ یہاں پہ ریفرنس وہی صحیح البخاری کتاب المناقب باب خاتم النبیین حدیث 35 ہے۔ یہ بخاری اور مسلم کی متفقہ علیہ حدیث ہے۔ آپ کو مشکات باب فضائل سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم میں مل جائے گی۔ اس تشریح کی روح سے نبوت کی عمارت مکمل ہو چکی ہے، آخری اینٹ کی جگہ بھی بھر چکی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کوئی نئی اینٹ آ کر کہاں لگے گی، عمارت کے اندر یا اس کے باہر؟ اس کے بعد لغت کی طرف آئیے۔ عربی زبان کی کسی مستند لغت کو اٹھا کر لفظ ختم کی معنی دیکھ لیجئے، آپ کو معلوم ہو جائے گا جو تعویل میں نے اوپر قرآن اور حدیث کی روشنی میں بیان کی ہے، عربی زبان بھی اس کی تائید کرتی ہے۔ ختم کی اصل معنی مہر لگانے، بند کرنے اور کسی چیز کا سلسلہ منقطع کر دینے کے ہے۔ جیسے ختم الاناء کی معنی ہے برتن کا منہ بند کر دیا، ختم العمل کی معنی ہے کام پورا کر کے اس سے فارغ ہو گیا، ختم الکتاب کی معنی ہے خط پورا کر کے اس پر مہر لگا دی۔ خود قرآن میں منکرین حق کے متعلق فرمایا گیا ختم اللہ علی قلوبہم، سورہ بقرہ کہ خدا نے ان کے دلوں پر مہر لگا دیے، یعنی ان کے دل قبول حق کے لیے بند کر دیے گئے ہیں، نہ ایمان ان کے اندر جا سکتا ہے نہ کفر ان میں سے نکل سکتا ہے۔ پس حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبیوں کا سلسلہ مکمل کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس پر مہر کے طور پر نصب کر دیا ہے۔ اب اس سلسلے میں کوئی نیا نبی داخل نہیں ہو سکتا۔ اس مسئلے پر مفصل بحث کے لیے ملاحظہ و فسادات پنجاب کی تحقیقاتی عدالت میں مصنف کا تیسرا بیان، نیز مصنف کا رسالہ ختم نبوت بھی بہت مشہور ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سوال کا جواب پورا ہوا۔ اس طرح کے سوالات اور ان کے جوابات کو سننے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ اس چینل میں کوشش کی ہے کہ مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ کے وہ سارے سوالات اور جوابات اکٹھے کیے جائیں، وائس کی صورت میں اور ویڈیو میں یوٹیوب پہ رکھے جائیں، تاکہ سننے والے قاری جو مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے 50s کے اندر اور 40s سے لے کر 70s تک جو کام کیا ہے وہ سب سن سکے۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں، آگے شیئر کریں اور سنتے رہیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہم کو تو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔